अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाह अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब मैं यहाँ पर ये भी नहीं ना कह सकता कि आपने एटम बम देखा है। अब मैं कहने लगा था, फिर मैंने कहा यार मैं क्या कहने लगा हूँ, एटम बम आपने कैसे देखा होगा। ये वजीफा जो मैं थोड़ा सा मजाक कर देता हूँ, बुरा ना बनाया करें। जो हाँ जो जो नए हैं वो तो बुरा बनाते होंगे, कहते होंगे यार ये बंदा मजाकें बहुत करता है। लेकिन जो मुझे जानते हैं मेरे बहन भाई, उनको पता है इमरान ताहिर हमारा बहन भाई है, हमारा बहन भाई है। हमसे शुगल मेला भी लगाता है ताकि हमारा दिल है राजी हो जाया करे। तो मैं ये कहने लगा था कि एटम बम आपने कभी देखा है। तो बहरहाल जी यकीन करें कि ये जो वजीफा है ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्या वजीफा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वजीफा अगर आप मेरे आज मान जाओ मेरी बात, मैं तो आना मान जाओ मेरी गल, अगर मेरे दसे तरीके नल तुसां अमल कर लिया जी, अगर जैसे मैं बता रहा हूं अगर आपने वैसे अमल कर लिया, तो हजरत साहब फरमाते हैं कि जेब, तुम्हारी जेब और तुम्हारा पर्स नजर आ रहा है, अल्लाह पाक ये भरा हुआ पर्स मेरे सब बहन भाइयों के नसीबों में कर दे। दौलत ही दौलत होगी, आपकी जेब, आपका पर्स कभी खाली ना होगा। रिज़्क और दौलत का ऐसा तूफान होगा कि दुनिया में जिस जिस चीज की आपको तलब है ना, आप ये देखें बटवा नजर आ रहा है, बटवे से निकालते रहोगे, खरीदते रहोगे। कोई गरीब आ जाएगा, भाई अल्लाह के नाम पे दे दे, उसको देते रहोगे। कोई गरीबनी आ गई, कोई गरीब आ गया, कोई गरीबनी आ गई, होते हैं ना गरीब बेवाएं होती हैं जी, मजबूर खवातीन होती हैं, मजबूर मर्द होते हैं। कोई आपसे कुछ मांगेगा आप दे दोगे, आपको कमी नहीं लगेगी, आपका पर्स खाली नहीं होगा। बल्कि अगर दुनिया में ज़ाहिर है, इस असूल याद रखिए कि अगर 1 रुपया दोगे ना आप, अल्लाह आपको 70 रुपये आखिरत में और 10 रुपये 10 गुना दुनिया में आपको अता करेगा। तो ये अमल वो है कि अगर आप सूरज निकलते वक्त ये कर लें, इंशाल्लाह ताला आप देखोगे कि आपने जिस चीज़ में हाथ डाला है, दिन को ज़ाहिर है कोई दफ्तर में जाता है, कोई दुकान पे जाता है, कोई मजदूरी पे जाता है, हर बंदे का अलगर्ज अपना अपना काम है। तो जिस काम में आप हाथ डालोगे, पत्थर उठाओगे ना पत्थर, तो सोना बन जाएगा। मैं कहता हूं अगर मट्टी में हाथ डालोगे ना, तो वो आपके सोने के भाव बिकेगी। यानी कि अगर आप ये अमल करने के आदी हो जाते हो, तो अब ज्यादा बात नहीं करते हुए आपको अमल बताता हूं। मैंने खुद भी अमल किया हुआ है, लेकिन खुद इतना नहीं किया जितना मैंने लोगों को, हजारहा लोगों को ये बताया, और जितने लोगों ने किया ना वो कामयाब हुए। दोस्तों बिस्मिल्लाह के बारे में ये है कि जब ये नाजल हुई ना, तो शैतान ने अपने सर पर, अपने मुंह पर कालक पोद ली, कालक मल ली, मट्टी गंदी कीचड़ मला, और ये कहा कि अब मैं बर्बाद हो गया। क्यों? कि रब का फैसला है कि जिस काम से पहले आप कह दोगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्या बोलिए, आगे से बोलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बोले, शर्माए नहीं। अपने अपने घरों और दुकानों पर आप बैठे हैं, कोई कौन सा आपको कुछ सुन रहा है, बोले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बल्कि कमेंट में भी लिखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो शैतान घबरा गया, परेशान हो गया। नई नई फौजें आई फरिश्तों की बिस्मिल्लाह को ज़मीन पर नाजल करने के लिए। शैतान घबरा गया कि यार ये क्या होने वाला है। अल्लाह का फैसला है कि जो बिस्मिल्लाह पढ़ लेगा उसका पूरा काम दुरुस्त कर दिया जाएगा और शैतान की 10 तरस्ते बाहर कर दिया जाएगा। यानी कि अगर आप खाना खाने से पहले पढ़ रहे हो शैतान फारग, कोई यार काम करते हो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शैतान इसलिए रोया और पछताया। तो अमल आपको मैं बताने लगा हूं सूरज निकलने वक्त का। ज़ाहिर है अब सूरज निकलता है, दिन का आगाज हो रहा है, किसी भी आगाज से पहले बिस्मिल्लाह। पूरा दिन पैसा पकड़ोगे तुम, लोगों से माल लोगे, कारोबार है तो तरक्की होगी, दुकान है तो तरक्की होगी, नौकरी है तो मालकान खुश होंगे। यानी कहीं आपकी हार नहीं होगी, हर तरफ से जीत के निकलोगे। अमल आपको बताता हूं, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कर दें,
چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تو ایک چھوٹا سا اس کا میں آپ کو یعنی کہ یہ بتا دوں عمل، یعنی اس کا جو فضیلت بتا دوں کہ یہ جو عمل کرتا ہے نا بندہ، پورا دن ہو سکتا ہے کہ اس دن اس کی وہ خواہش پوری ہو جائے، ہو سکتا ہے مکان مل جائے، دکان مل جائے، نوکری مل جائے، ہو سکتا ہے اس دن آپ کو کامیابی، امتحانات میں کامیابی جن کو نہیں ہوتی ان سے پوچھئے وہ کتنے پریشان ہیں، ہو سکتا ہے اس دن آپ پر دولت کی بارش ہو جائے۔ تو عمل کیسے کریں؟ جب سورج نکل رہا ہو، سورج نکلنے کا وقت ہے، ضروری نہیں آپ سورج کے سامنے کھڑے ہوں، اپنے کمرے میں بھی عمل کر سکتے ہیں، صرف کریکٹ ٹائم ہو جب سورج آپ کا نکلتا ہے یعنی طلوع ہوتا ہے، اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا عمل آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ اپنے سامنے ایک گلاس پانی رکھ لیں اور اس کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم 127 مرتبہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 127 ٹائم، 127 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اور جب آپ یہ پڑھ چکو، اس کو اس طرح ہاتھ اپنے کر کے نا پھونک مار کے اپنے چہرے پر مال لو اور پانی پر دم کرو اور پانی کو پی لو۔ آپ کو مجھے پتہ ہے یقین نہیں آئے گا، پورا دن آپ رزق اور دولت میں کھیلو گے۔ اور اگر آپ یہ روز عمل کرو گے نا تو کامیابیاں، ایک بندہ تھا مجھے کہنے لگا، ایک کال کی بات ہے، کمنٹ میں بتا رہا تھا کہ کہنے لگا عمران بھائی کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ ہمیں کامیابیاں مل جائیں، ہیں جی؟ تو میں نے اسے کہا کہ میں جلد ویڈیو لاؤں گا۔ اب آج یہ ویڈیو ہے، کہتا ہے کہ کامیابی ہمیں مل جائے۔ جی یہ میں نے اسے کہا تھا کہ بھائی کامیابی نہیں تمہیں ملے گی، تم کامیابی کو ملو گے۔ جی کامیابی تمہیں کیا ملے گی؟ کامیابی تمہیں ڈھونڈے گی، تم ملو گے کامیابی کو۔ یعنی کہ سکسس، بہترین سکسس کا یہ وظیفہ ہے، وظیفہ فار سکسس، وظیفہ فار ویلتھ ہے یہ، یعنی کامیابی، رزق، دولت، مال، اسباب، اللہ تعالیٰ سے جو آپ مانگو گے رب آپ کو عطا کرے گا۔ صرف کیا کرو، 127 دفعہ سورج نکلنے کے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرو، اور اللہ سے یہ تصورات میں سوچو کہ مالک سارا دن مجھے شیطان، برے جنات کی مطلب ہے کہ اپنی پناہ بخشنا اور حادثات سے پناہ بخشنا۔ آپ یقین کریں ٹھنڈا میٹھا خوبصورت دن آپ کا دن گزرے گا، اور سارا دن مالی اور جانی فائدہ آپ کو ملے گا، مال آپ کو ملے گا، رزق آپ کو ملے گا، اور جس کام کی آپ کو تمنا ہوگی اللہ پوری فرمائے گا انشاءاللہ تعالی۔ 127 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورج نکلتے وقت پڑھیں اور پھر کامیابی کے جھنڈے آپ گاڑ دیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔